एक कलाम का हुआ था, मैं वो हाजिर करता हूँ। मैं बहुत पहले पढ़ता था उस कलाम को, लेकिन हुक्म हुआ है तो मैं पढ़वा बैठता हूँ। लादा फरमा जी के ऋषि परिणी ना तुम जाना, हाय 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 हाय, ऋषि परिणी ना तुम जाना, फर्श पे वापस ना ये शाने मुस्तफा, चांद के टुकड़े करके दिखाना, चांद के टुकड़े करके दिखाना, सूरज को पलटाना, ये शाने मुस्तफा गए, ये शाने मुस्तफा गए, ये शाने मुस्तफा गए, ये शाने मुस्तफा गए, ये प्यारे नबी के رب کے دل پر بولے محمد سبحان اللہ، رب کے دل سے تیرے ہاتھ کے اشارے والے کے سمجھ جایا کرے، بولے محمد سبحان اللہ، رب کے دل پر شان سمانا، رب کے دل پر شان سمانا، ہاشمی ان کا گھر آتا یہ شان बताओ।